मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, क्या आप थक चुके हैं? क्या आपको ऐसा लगता है कि आपकी ज़िंदगी एक बंद गली में आ खड़ी हुई है? क्या आपकी आंखों के आंसू अब खुश्क हो चुके हैं, लेकिन दिल का रोना अभी बाकी है? दोस्तों, ज़िंदगी कभी कभी हमें ऐसे मोड़ पर लाकर खड़ा करती है जहां सिवाय अंधेरे के कुछ दिखाई नहीं देता। इंसान चीखना चाहता है, लेकिन आवाज़ गले में फंस जाती है। हम अल्लाह से शिकवा तो नहीं करते, लेकिन दिल में एक सवाल ज़रूर उठता है कि या अल्लाह, ये रात कब ख़त्म होगी, ये आजमाइश कब टलेगी। मेरे दोस्तों, अगर आप आज इस मुकाम पर हैं जहां उम्मीद की आखिरी किरण भी बुझती हुई महसूस हो रही है, तो यकीन जानिएगा, ये वीडियो अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक पैगाम है। दोस्तों, क्योंकि रात जब सबसे ज़्यादा तारीख होती है तो सूरज निकलने में बस चंद लम्हे बाकी होते हैं। आज हम बात करेंगे उन 5 निशानियों की जो अगर आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो रही हैं तो समझ लीजिएगा कि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म कुन आने वाला है और आपकी तवील आजमाइश अपने अंजाम के करीब है। दोस्तों, पहली निशानी खामोशी और सब्र जमील। पहली निशानी जो ये बताती है कि आजमाइश ख़त्म होने वाली है, वो है आपके अंदर एक अजीब सी खामोशी का उतर जाना। देखिएगा, जब आजमाइश शुरू होती है तो इंसान तड़पता है। वो हर किसी को अपनी कहानी सुनाता है, लोगों से मदद मांगता है, रोता है, चिल्लाता है। लेकिन जब आजमाइश अपने आखिरी मरहले में होती है तो इंसान खामोश हो जाता है। ये मायूसी की खामोशी नहीं होती, बल्कि ये सब्र जमील की खामोशी होती है। आपका दिल लोगों के सामने दुखड़ा रोने से बेजार हो जाता है। आपको समझ आ जाती है कि बंदे मेरा दर्द नहीं समझ सकते, सिर्फ मेरा रब समझ सकता है। अगर आज आप इस कैफियत में हैं कि आपने अपनी सफाइयाँ पेश करना छोड़ दी हैं, लोगों से उम्मीद लगाना छोड़ दी है और अपना मामला मुकम्मल तौर पर अल्लाह के सुपुर्द करके खामोश हो गए हैं, तो मुबारक हो, आपका शोर अब आसमान पर सुना जा रहा है। दोस्तों, जब ज़मीन पर बंदा खामोश होता है तो आसमान पर फरिश्ते उसकी वकालत करते हैं। ये खामोशी तूफ़ान के थम जाने का पहला इशारा है। दूसरी निशानी अल्लाह की रज़ा पर राज़ी होना। दूसरी निशानी बहुत गहरी है। ये वो मकाम है जहाँ इंसान अपनी जिद छोड़ देता है। बहुत अरसे तक हम दुआ मांगते हैं कि या अल्लाह, मुझे ये चीज़ दे दे, मुझे बस यही चाहिए, अगर ये ना मिला तो मैं मर जाऊंगा। हम अपनी ख्वाहिश पर अड़े होते हैं, लेकिन जब आजमाइश ख़त्म होने के करीब होती है तो अल्लाह आपके दिल की कैफियत बदल देता है। आपके अंदर एक एहसास पैदा होता है कि या अल्लाह, मैं ये चाहता था, लेकिन अगर तेरे फ़ैसले में कुछ और है तो मैं राज़ी हूँ। इसे तस्लीम व रज़ा कहते हैं। जब आप नतीजे की परवाह करना छोड़ दें और कहें कि मेरा रब का हर फैसला मुझे कबूल है, तो समझ जाइएगा कि इम्तिहान का पर्चा हल हो चुका है और अब नतीजा आने वाला है। जब आप चीज़ों के पीछे भागना छोड़ देते हैं, तभी वो चीज़ें आपकी तरह दौड़कर आती हैं। दोस्तों, अगर आज आपका दिल अल्लाह के फ़ैसले पर मुतमईन हो रहा है, चाहे हालात कैसे भी हो, तो ये फ़तह की निशानी है। दोस्तों, तीसरी निशानी मुश्किल का इंतहा पर पहुंच जाना। तीसरी निशानी शायद सबसे ज़्यादा तकलीफ़दा है, लेकिन यही सबसे बड़ी खुशखबरी भी है। वो निशानी है मुश्किलात का अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ जाना। अक्सर लोग यहाँ हिम्मत हार जाते हैं। वो सोचते हैं कि मैं तो दुआ कर रहा था, मैं तो सब्र कर रहा था, फिर हालात मज़ीद ख़राब क्यों हो गए। याद रखें, रस्सी टूटने से पहले ही सबसे ज़्यादा खींचती है। दिए का तेल ख़त्म होने से पहले उसकी लो भड़कती है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मिसाल देखो। जेल से निकलने से पहले हालात मायूस गुन थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने समंदर और पीछे फ़िरौन का लश्कर था। बज़ाहिर ये तबाही थी, लेकिन हकीकत में ये निजात का लम्हा था। अगर आपकी ज़िंदगी में इस वक्त मुश्किलात चारों तरफ से हमलावर हो चुकी है, हर रास्ता बंद नज़र आ रहा है और घुटन बढ़ गई है,
تو گھبرائیں نہیں، یہ آخری گیم ہے۔ شیطان آخری زور لگا رہا ہے کیونکہ اسے بھی معلوم ہے کہ اللہ کی رحمت آپ کے دروازے پر دستک دینے والی ہے۔ یہ شدت دراصل راحت کے آنے کا نکارہ ہے۔ چوتھی نشانی، عبادت میں سکون اور رب سے قربت۔ چوتھی نشانی آپ کے اور اللہ کے تعلق کے بارے میں ہے۔ جب اللہ کسی آزمائش کو ختم کرنے کا فیصلہ کرتا ہے تو وہ بندے کو اپنے قریب کر لیتا ہے۔ کیا آپ محسوس کر رہے ہیں کہ ان دنوں آپ کا سجدہ لمبا ہو گیا ہے؟ کیا آپ کو تنہائی میں اللہ سے باتیں کرنے میں مزہ آنے لگا ہے؟ پہلے آپ آزمائش سے بچنے کے لیے دعا کرتے تھے، لیکن اب آپ کو دعا مانگنے میں ہی سکون ملنے لگا ہے۔ جب مانگنا ملنے سے زیادہ عزیز ہو جائے تو سمجھ لیں کہ اللہ آپ سے راضی ہے۔ آزمائش کا مقصد ہی یہی تھا کہ آپ کو دنیا سے کاٹ کر اللہ سے جوڑا جائے۔ جب یہ مقصد پورا ہو جاتا ہے تو آزمائش ہٹا لی جاتی ہے۔ اگر آپ کے دل میں عبادت کی مٹھاس پیدا ہو گئی ہے تو یقین کیجیے گا اللہ پاک اب آپ کو وہ بھی دے گا جو آپ مانگ رہے ہیں، اور وہ بھی دے گا جو آپ کے بہن و گمان میں بھی نہیں تھا۔ نہیں، پانچویں نشانی، دل میں امید کی کرن اور پانچویں نشانی دل کی گواہی۔ مومن کا دل اللہ کا گھر ہوتا ہے۔ جب اللہ کی مدد آنے والی ہوتی ہے تو اللہ بندے کے دل میں پہلے ہی ڈال دیتا ہے۔ آپ کو کوئی ظاہری وجہ نظر نہیں آئے گی، حالات اب بھی خراب ہوں گے، لیکن آپ کے دل کے کسی کونے میں ایک آواز آئے گی کہ سب ٹھیک ہونے والا ہے۔ ایک عجیب سا اطمینان، ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا جو آپ کی روح کو چھو کر گزرے، یہ اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے۔ کیا آپ کو کبھی کبھی بیٹھے بٹھائے ایسا لگتا ہے کہ کوئی بوجھ سینے سے اتر گیا ہے؟ کیا آپ کو مستقبل کے بارے میں اچھے خواب آ رہے ہیں؟ یہ محض خیالات نہیں، یہ آنے والے کل کی دستک ہے۔ اپنے اس وجدان پر یقین رکھیں۔ دوستو، اللہ اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا۔ میرے عزیز دوستو، یہ نشانیاں اگر آپ محسوس کر رہے ہیں تو اپنے ظرف کو بسی کر لیں، کیونکہ اللہ کی عطا بارش کی طرح برسنے والی ہے۔ آئیے اس گھڑی میں جب ہمارے دل نرم ہیں مل کر اپنے رب سے دعا کرتے ہیں۔ اے میرے پروردگار، اے زمین و آسمان کے مالک، اے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے والے، تیرا یہ بندہ جو اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، یا اللہ یہ بہت تھک چکا ہے، تیرے سوا اس کا کوئی سہارا نہیں۔ یا اللہ اگر اس کی یہ آزمائش اس کے گناہوں کی وجہ سے ہے تو اسے معاف فرما دے، اور اگر یہ اس کے درجے بلند کرنے کے لیے ہے تو اسے صبر اور ہمت عطا کر۔ یا اللہ ان کی آنکھوں کے چھپے ہوئے آنسوؤں کی لاج رکھ لے۔ ان کی جو مشکلات پہاڑ جیسی ہے انہیں اپنی رحمت سے رائی بنا دے۔ میرے مالک، جس طرح تو نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کر تخت پر بٹھایا، جس طرح تو نے مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام کی پکار سنی، آج ہمارے ان بہن بھائیوں کی پکار سن لے۔ ان کے گھروں میں سکون اتار دے، رزق میں برکت دے، بیماریوں کو شفا میں بدل دے، ان کی آزمائش کو آزائش میں تبدیل فرما دے۔ یا اللہ یہ ہاتھ جو تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں انہیں خالی نہ لٹانا، ہمیں وہ دے دے جو ہمارے لیے بہترین ہے، اور ہم سے وہ شور دور کر دے جو ہمیں برباد کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر اس دعا نے آپ کے دل پر دستک دی ہے تو دوستو اس ویڈیو کو آگے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔